औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एजुकेशन प्लैनेट। आज मैं आपके लिए क्लास 10 इंग्लिश का यूनिट नंबर 7 लिटिल बाय लिटिल वन वॉक्स फार, थोड़ा थोड़ा करके ही इंसान दूर तक जाता है की कंप्लीट रीडिंग और ट्रांसलेशन लेकर आया हूँ। तो चलते हैं इस चैप्टर की रीडिंग की तरफ। पैसेज नंबर 1, द लास्ट आखिरी कपल दो ऑफ काया की ईयर साल हैव बीन थे एक लॉन्ग तवील बम्पी कठिन राइड सफ़र फॉर मी मेरे लिए, एज के तौर पर दे वो हैव थे फॉर के लिए, एवरीवन हर किसी के लिए, ऑफ काया की माय मेरी एज उम्र, गुज़िश्ता 2 साल मेरे लिए इस तरह एक कठिन तवील मुसाफत की तरह रहे हैं जैसे वो मेरी उम्र के हर फ़र्द के लिए होते हैं। द एक्सपीरियंसिस तजुर्बात माइट हो सकता है बी डिफरेंट मुख्तलिफ बट लेकिन एवरीवन हर कोई हैज़ गॉन चला गया था थ्रू में से मैनी बहुत ऑफ काया की द सेम टीनेज सर्कमस्टांसिस हालात एज आई हैव डन। तजर्बात मुख्तलिफ हो सकते हैं मगर हर कोई नौ उम्री 13 ता 19 बरस की उम्र के इन्हीं हालात से गुज़रा है जिसमें से मैं गुज़र चुका हूँ। ऑल ऑफ देम उन सब, हैव डील्ट मुकाबला करना, विद के साथ, देम उनके, इन में, देयर उनके, ओन अपने, वे रास्ते, उन सब अफराद ने अपने तरीक़े से हालात का सामना किया है। वे का मतलब तरीका भी होता है। एज़ के तौर पर, आ एक पर्सनल ज़ाती पार्टिसिपेंट शरीककार, इन में, दिस ये गेम, वी कॉल लाइफ, आई मैं, वुड गे सो से कहना, आई मैं, वर्कड हार्ड मेहनत करता हूँ, फॉर के लिए, द फर्स्ट पहला, प्लेस जगह, एंड और अर्नड इट कमाना। उन सब अफराद ने अपने तरीके से उन हालात का सामना किया इस खेल में जिसे हम ज़िंदगी कहते हैं। ज़ाती शरीककार के तौर पर मैं ये कहूँगा कि मैंने सफ़े अव्वल के लिए मेहनत की और उसे हासिल किया। दैट ये इज़ है जस्ट सिर्फ माय मेरी क्रिएटिव व्यू नुक्ता नज़र ऑफ थिंग्स चीज़ों का, ये अशिया के बारे में मेरा महज तख्लीकी नुक्ता नज़र है। इट ये इज़ है बैड बुरा बट लेकिन द फैक्ट हकीकत इज़ है दैट के नॉट हर नहीं, एवरीवन हर कोई सीज देखता है, इट ये इन में, द सेम वे एज आई डू, ये बुरा है मगर हकीकत ये है कि हर कोई इसे ऐसे अंदाजे से नहीं देखता जैसे कि मैं देखता हूँ। पैसेज नंबर 1 का ब्लॉक क्वेश्चन नंबर 1 हम इसका सलूशन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 ब्लॉक, व्हाट काइंड ऑफ पर्सन इज़ द ऑथर, मुसन्निफ़ किस किस्म का शख्स है। ही इज़ एन एम्बिशियस हार्डवर्किंग एंड इंटेलिजेंट पर्सन, ही हैज़ क्रिएटिव माइंड, वो एक पुरअज़म मेहनती और ज़हीन शख्स है, वो तख्लीकी सोच का मालिक है। पैसेज नंबर 2 एज आ स्टूडेंट बहैसियत तालिब इल्म, आई एम मैं एन एक एक्टिव चूज पार्टिसिपेंट इन में एकेडमिक तालीमी एंड और को करिकुलर हम निसाबी एक्टिविटीज़ सरगर्मियाँ, बहैसियत तालिब इल्म मैं निसाबी और मावन निसाबी सरगर्मियों में शरीक हूँ। माय मेरा फर्स्ट पहला प्रायोरिटी तरजीह हैज़ ऑलवेज़ हमेशा बीन टू गेट हासिल करना गुड ग्रेड्स इन स्कूल, मेरी पहली तरजीह हमेशा यही रही कि स्कूल में अच्छे दर्जे हासिल करूं। आल्दो अगरचा दिस ये इज़ है इम्पोर्टेंट अहम टू मी मेरे लिए, आई मैं आल्सो भी नो जानता हूँ, दैट के बाय पार्टिसिपेटिंग हिस्सा लेना इन में स्पोर्ट्स खेलों एंड और आफ्टर स्कूल एक्टिविटीज़, आई मैं विल गे यागा बिकम बन जाऊँगा आ एक वेल राउंडेड हिमागिर स्टूडेंट तलब इल्म। अगरचा ये बात मेरे लिए अहम है कि मैं ये भी जानता हूँ कि खेलें और बाद स्कूल की सरगर्मियाँ में हिस्सा लेकर हर शोबा में अच्छी कारकर्दगी का हामिल तालिब इल्म बन जाऊँगा।
ड्यूरिंग द पास्ट ईयर्स, गुज़िश्ता कई सालों से, ऑफ कायाकी माय मेरे हाई स्कूल कैरियर, आई मैं पार्टिसिपेटेड हिस्सा लिया, एंड और रिसीव्ड हासिल किया, अवार्ड्स इनामात, इन द फॉलोइंग दर्जल में कायद अज़म बैज, इन स्काउटिंग कायद अज़म बैज निगरानी में, विनर ऑफ WHO क्विज प्रोग्राम एट पर द डिस्ट्रिक्ट ज़िला लेवल सतह, एंड और एकेडमिक एक्सीलेंस बड़ी अवार्ड रॉयल, जबकि पार्टिसिपेटिंग हिस्सा लेना इनमें इंटर डिस्ट्रिक्ट डिक्लेमेशन तकरीर कॉन्टेस्ट मुकाबला, एंड और ऐसे मजमून राइटिंग लिखना कंपटीशन मुकाबला फॉर के लिए द ईयर 2011। गुज़िश्ता चंद बरसों में मैं हाई स्कूल में तालीम के दौरान मैंने दर्जन मुकाबलों में हिस्सा लिया और अवार्ड हासिल किए। स्काउटिंग में कायद अज़म दस्ता, ज़िला सतह पर कौन क्या है के ज़हनी आजमाइश के मुकाबले का फ़ातेह, और साल 2011 के बैनुल इज़लाई तकरीरी मुकाबले और मजमून नवीसी के मुकाबले में शानदार तालीमी कारकर्दगी का अवार्ड। आई मैं आल्सो भी बिलोंग ताल्लुक़ रखता हूँ टू को द फॉलोइंग दर्जल क्लब्स, रीडिंग क्लब 2 ईयर, सेकेंड ईयर एज अ सेकेंडरी रीडिंग क्लब, एंड कंप्यूटर क्लब। मेरा दर्जल क्लबों से भी ताल्लुक़ रहा है। बज़्म मुतालिया 2 साल, सेकेंड ईयर बतौर सेक्रेटरी बज़्म मुतालिया और कंप्यूटर क्लब। इन द ईयर 2009 आई मैं रिसीव्ड हासिल किए अवार्ड्स इन में द फॉलोइंग क्लासेस, कंप्यूटर एप्लीकेशंस, जियोग्राफी एंड एडवांस अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री। 2009 में मैंने दर्जन क्लासेस में अवार्ड हासिल किए, कंप्यूटर एप्लीकेशंस, जियोग्राफिया और जदीद अलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री में। आई आल्सो रिसीव्ड एन अवार्ड फॉर द मोस्ट ज़्यादा इनकरेजिंग हौसला अफजा स्टूडेंट तालिब इल्म। मैंने सबसे ज़्यादा हौसला मंद तालिब इल्म का अवार्ड भी हासिल किया। आई मैं करेंटली हालिया बिलोंग ताल्लुक़ रखता हूँ टू को द हाइकिंग एंड और आउटडोर क्लब एंड इन्वायरमेंटल अवेयरनेस क्लब। इस वक्त मेरा ताल्लुक़ हाइकिंग और बैरून खाना सरगर्मियों के क्लब और माहौलियाती आगाही के क्लब से है। इन एडिशन दिस ईयर आई मैं पार्टिसिपेटेड हिस्सा लिया इनमें एक प्रोग्राम कॉल्ड कहते हैं रीड विद आ फ्रेंड। मज़ीद ये कि इस साल मैंने एक प्रोग्राम जो कि किसी दोस्त के साथ मिलकर पढ़ें कहलाता है हिस्सा लिया। इनमें दिस ये प्रोग्राम आई मैं अलॉन्ग के साथ एक ग्रुप ऑफ कायाकी अदर स्टूडेंट्स वेंट गए टू द नियर बाय करीब ही एलिमेंट्री स्कूल टू को रीड पढ़ना टू को एक क्लास ऑफ कायाकी स्टूडेंट्स फ्रॉम किंडरगार्टन टू 5th ग्रेड। इस प्रोग्राम में दीगर तालिब इल्मों के एक ग्रुप के हमरा करीबी एलिमेंट्री स्कूल में किंडरगार्टन से लेकर 5वीं जमात के तालिब इल्म को पढ़ कर सुनाने के लिए किया गया। इस पैसेज का भी सेकंड ब्लॉक क्वेश्चन है, उसका आंसर हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 ब्लॉक व्हाट डज द ऑथर वांट टू इम्प्लाई बाय मेंशनिंग हिज को-करिकुलर एक्टिविटीज़। मुसन्निफ़ अपनी हम निसाबी सरगर्मियों का जिक्र करके क्या समझाना चाहता है। आंसर द ऑथर वांट्स टू मेक अस अवेयर ऑफ इम्पोर्टेंस ऑफ को-करिकुलर एक्टिविटीज़। मुसन्निफ़ हमें हम निसाबी सरगर्मियों की अहमियत से आगाह करना चाहता है। इन ऑर्डर टू इस सिलसिला में टू गेन हासिल करना एन एक अंडरस्टैंडिंग सूझबूझ ऑफ कायाकी इंडिपेंडेंस खुद मुख्तारी एंड और रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी आई मैं हेल्ड मुनक़िद करना सेवरल कई समर जॉब्स गर्मियों की मुलाजमतें इन में द प्रीसीडिंग मुकद्दम 2 ईयर्स
2 سال خود مختاری اور ذمہ داری کی فہم و فراست حاصل کرنے کے لیے میں نے گزشتہ 2 سالوں کے موسم گرما میں کئی کام یعنی ملازمتیں کیں۔ میں آلسو بھی ورک کام کیا ٹو کو ہیلپ مدد کرنا مائی سیلف اپنی فائنینشلی مالی طور پر ان میں ایک بورڈنگ اسکول مالی طور پر اپنی مدد آپ کے لیے میں نے ایک بورڈنگ اسکول میں بھی کام کیا۔ میری پہلی سمر جاب واز ایٹ دا اسکول لینگویج سینٹر۔ موسم گرما کی میری پہلی ملازمت انگلش لینگویج سینٹر میں تھی۔ میں میری تھینکفل شکر گزار ہوں ٹو کو آل سب دیز یہ انسٹیٹیوشنز اداروں کا فور کے لیے دیز یہ جاب ملازمت ایکسپیرینسز تجربات۔ میری دوسری ملازمت سیکنڈ اونل میں تھی اور ملازمت کے تجربات کے لیے میں ان سب اداروں کا شکر گزار ہوں۔ دے ہیو پریپیئرڈ تیار کیا مجھے مینٹلی ذہنی طور پر اینڈ اور فائنینشلی مالی طور پر انہوں نے مجھے ذہنی اور مالی طور پر تیار کر دیا۔ دس یہ از ہے امپورٹنٹ اہم ان میں ایک وہ راستہ دیٹ کہ میں نو ابھی مور زیادہ میچور بالغ اینڈ اور رسپانسبل ذمہ دار وچ جو ہیلپ مدد کرتا ہے میری نوٹ نہیں ٹو کو بی وریڈ پریشان ہونا اباؤٹ کے متعلق دا فیوچر مستقبل بٹ لیکن ٹو کو لک فارورڈ منتظر ہونا ٹو کو اٹ اسے اس لحاظ سے اہم ہے کہ میں اب زیادہ بالغ نظر اور ذمہ دار ہوں جس سے مجھے مدد ملتی ہے کہ میں مستقبل کے بارے میں پریشان نہ ہوں بلکہ اس کا شدت سے انتظار کروں۔ بلاک کوشچن نمبر 3 ہے ہاؤ ہیو دیز جاب ایکسپیرینسز میڈ دا آتھر مور میچور۔ ملازمت کے ان تجربات نے کس طرح مصنف کو زیادہ بالغ نظر بنا دیا ہے؟ بلاک کوشچن 3 کا آنسر دیز جاب ایکسپیرینسز ہیو پریپیئرڈ ہم مینٹلی اینڈ فائنینشلی ٹو فیس دا چیلنجز آف دا فیوچر۔ ان تجربات نے اسے مستقبل کے چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے ذہنی اور مالی طور پر تیار کر دیا ہے۔ پیسج نمبر 4 میں گلیڈ خوش ہوں دیٹ کہ میں ہیو گوٹ حاصل کرنا ایک ٹیسٹ ذائقہ آف کایا کی وٹ کیا دا ریئل اصل ورلڈ دنیا ہیز ٹو آفر پیشکش۔ میں خوش ہوں کہ میں نے اس چیز کا تجربہ حاصل کر لیا ہے کہ حقیقی دنیا کے پاس پیش کرنے کے لیے موجود ہے۔ میں ہیو لرنڈ سیکھا مینی بہت سے لیسن اسباق فرام سے میرے پبلک ہائی اسکول بورڈنگ اسکول اینڈ ورک ایکسپیرینسز۔ میں نے اپنے پبلک ہائی اسکول بورڈنگ اسکول اور کام کے تجربات سے بہت سے اسباق سیکھے ہیں۔ میں نو اب ریڈی تیار ہوں ٹو کو لرن سیکھنا مینی بہت سے مور زیادہ لیسنز اسباق تھرو سے میرے کالج ایکسپیرینس تجربہ۔ اب میں کالج کی زندگی کے تجربے سے مزید اسباق سیکھنے کے لیے تیار ہوں۔ آلدو اگرچہ یہ ہیز بین ٹف مشکل میں ہیو سکسیڈیڈ کامیاب ہوا سو فار اب تک۔ اگرچہ یہ طریقہ کار کٹھن رہا ہے مگر میں اب تک کامیاب رہا ہوں۔ میں ایم پریپیئرڈ تیار ہوا ٹو کو ایکسل آگے بڑھنا اینڈ اور میک بنانا اٹ اسے مچ فردر مزید ان دا ایئر سالوں ٹو کو کام آنے والے ود میرے ساتھ کالج ایجوکیشن۔ میں آگے بڑھنے کے لیے اپنی کالج کی تعلیم کے ساتھ ساتھ آنے والے سالوں میں اس تجربہ میں مزید اضافہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ دس یہ ڈیولپنگ بڑھتا ہوا پازیٹیو مثبت آؤٹ لک نقطہ نظر ہیز گیون می مجھے دیا ہے دا موٹیویشن تحریک دیٹ کہ میں نیڈ ضرورت ہے ٹو کو بیکم بننے کی سکسیسفل کامیاب۔
اس فروغ پاتے ہوئے مثبت نقطہ نظر نے مجھے تحریک دی کہ مجھے کامیاب ہونا چاہیے. آئی میں نیور بالکل بھی نہیں. گیو اپ ترک کرنا. میں کبھی بھی کوشش ترک نہیں کرتا ہوں. وین جب. آئی ایم میں ڈٹرمائنڈ پرعزم ٹو کو اچیو حاصل کرنا. آئی میں شوٹ فار دا مون اینڈ دا لینڈ امنگسٹ دا اسٹارز. جب میں حاصل کرنے کا ارادہ کر لیتا ہوں تو میں چاند پر پہنچنا چاہتا ہوں اور ستاروں کے درمیان اترتا ہوں. تو بلاک کوشچن نمبر 4 اس کا آنسر بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. بلاک کوشچن نمبر 4 واٹ ہیز موٹیویٹڈ دا آتھر ٹو پارٹیسپیٹ سو ایکٹیولی. کس چیز نے مصنف کو اس قدر مستند انداز میں حصہ لینے کی ترغیب دی ہے؟ آنسر دا ڈیولپنگ پازیٹیو آؤٹ لک ہیز موٹیویٹڈ ہم ٹو پارٹیسپیٹ سو ایکٹیولی. مثبت نقطہ نظر کی افزائش نے مصنف کو ترغیب دی ہے کہ وہ اس قدر مستعدی سے زندگی کے کاموں میں حصہ لے. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر کمپلیٹ ہوا. یونٹ نمبر 7 کلاس 10 کی کمپلیٹ ریڈنگ اور ٹرانسلیشن ہو گئی ہے. تو کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل اینڈ واچ مائی کمپلیٹ ویڈیوز. تھینک یو ویری مچ.